is my identity. Hijab is sacred. Hijab is trendy. Hijab is proud. I love to cover up. It's divine. I obey God. Veil is my faith. अस्सलाम वालेकुम। हिजाब तहजीब है, हिजाब तारीख है। दुनिया में जब से मज़ाहिब की शुरुआत हुई, हिजाब भी साथ ही था। हर मजहब में हिजाब मौजूद रहा, अगरचे तरीक़े अलग अलग थे लेकिन मकसद एक ही था। आज भी जहाँ मजहब है वहाँ हिजाब है, जहाँ हिजाब है वहाँ तहजीब है। जी हाँ, हिजाब तहजीब है। सात पर्दों में छुपी वो चीज़ कि जिसे हम दुनिया से छुपाना चाहते हैं, महफूज रखना चाहते हैं, उसका बहुत ख्याल रखा जाता है। वो कोई चीज़ हो, वो कोई इंसान हो, वो कोई कीमती पत्थर हो, वो गौहर हो, वो जवाहिर हो, वो कुछ भी हो, हमेशा छुपा के रखी जाती है ताकि लोगों की गंदी नज़र उस तक ना पहुंच सके। हिजाब एक गज का टुकड़ा नहीं, बल्कि ये एक पूरा डिफेंस सिस्टम है। गौर करने की बात यह है कि वो लोग कि जो हमें पसमानदा समझते थे सिर्फ इस वजह से कि हम हिजाब लेने वाले हैं, आज वो साइंटिफिक रीजंस के साथ बताते हैं कि हिजाब बहुत ज़रूरी है, प्रोटेक्शन करता है और इसके और बहुत से फ़ायदे हैं। हमने अपने अल्लाह के फरमान के मुताबिक तो चलना ही है, लेकिन आज के दौर में आप हमारी शहनाज लगारी को देखें, पाकिस्तान की पहली पायलट कि जिन्होंने अपने पूरे अबाया में, बुरका में, अपने नकाब में अपने जहाज़ को उड़ाया। मरियम मुख्तियार को देखें, हमारी फाइटर पायलट, आपको स्कार्फ में नज़र आती हैं, सर को ढांपे नज़र आती हैं। हमारी जमात इस्लामी हो, दूसरी दीनी मजहबी जमातें हो, सियासी जमातें हो, हमारे इंजीनियर्स हो, हमारे डॉक्टर्स हो, बहुत बड़ी तादाद में क्वालिफाइड लोग अपने सर को ढांपे, अपने चेहरे को ढांपे नजर आते हैं। यानी हमने ये साबित कर दिया कि हमारा हिजाब हमारी तरक्की की राह में रुकावट नहीं है। वो जो हमारे हिजाब को पसमानदगी के साथ तशबीह देते थे, तो इसका पॉलिटिकल नैरेटिव लेकर आ गए, फिर इसे मेल शॉनिज्म की तरफ, पोजेसिवनेस की, मेल की बताई गई। हर तरह की चीज़ जो है वो ख़त्म होती चली जा रही है। शाहनवाज फारूकी कहते हैं कि ये कोई डार्विन की थ्योरी नहीं है, ये हिजाब है जिसने तरक्की की है। इसको पसमानदगी की निशानी से लेकर आज आज़ादी का अलमदाद तक का सफ़र तय किए हुए एक लंबा अरसा हो चुका है, लेकिन हम इस बारे में कामयाब हो गए हैं दुनिया को ये बताने में कि हिजाब हमारी तरक्की की राह में रुकावट नहीं है। यूँ तो सितंबर में हिजाब डे मनाया जाता है पूरी दुनिया में, लेकिन पाकिस्तान में 14 फरवरी को इसलिए मनाया जा रहा है ताकि हम लोगों के घरों में लोगों की बहन बेटियों को गुलाब के बजाय हिजाब दें, क्योंकि मकाफात अमल एक सच है, एक अटल हकीकत है। याद रखिए, आज अगर हम किसी की बहन बेटी के किसी के घर में गुलाब देते हैं तो वो सफ़र करता करता यकीनन हमारे घर तक ज़रूर पहुंचेगा। गुलाब नहीं, हिजाब दीजिए, हिजाब हमारी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं STKJ FM 97 के प्लेटफॉर्म से आपके साथ मौजूद हूँ और आज मैं लेके आई हूँ एक सेगमेंट जिसमें हम बात करेंगे हिजाब पे। हिजाब की इम्पॉर्टेंस, इसकी अफादियत, इसके फ़वाइद, हमारी सोसाइटी में, हमारे कल्चर में, हमारे रिलीजन में हिजाब को लेकर जो जो अहकामात हैं उन पे हम बात करेंगे। और इसके साथ साथ जो मेन आज मेरा मकसद है इस सेगमेंट को लेके आने का, वो ये है कि जो वेस्टर्न में पॉइंट्स हैं, कुछ या मिस इंटरप्रिटेशन या मिसकंसेप्शंस हैं हिजाब को लेकर कि हिजाब एक गलत चीज़ है, क्योंकि इस्लामोफोबिया को मेन उसका पॉइंट बनाया जाता है। तो मैं आज के सेगमेंट का मेन मकसद ये है कि उस सोसाइटी तक, वेस्टर्स तक ये पैगाम लेके जाया जाए कि हिजाब इज़ अ पॉजिटिव थिंग, नॉट ओनली फॉर दिस सोसाइटी, नॉट ओनली फॉर अ मुस्लिम वुमेन, ना सिर्फ मुस्लिम औरत के लिए बल्कि हर फ़िक्के से ताल्लुक़ रखने वाली औरत के लिए हिजाब एक पॉजिटिव, हिजाब एक सिक्योरिटी है। और इसी मतलब हम कुछ सवालात करेंगे, हम उन लड़कियों को अपने सेगमेंट में आज शामिल करेंगे जो कि हिजाब पहनती हैं, हिजाब करती हैं हर मौसम में, सर्दी में, गर्मी में, और इसको ज़िम्मेदारी के साथ कैरी करती हैं। हम उनसे राय जानना चाहेंगे इस टॉपिक के मतलब। लव फॉर द रिलीजन, हमारा इस्लाम हमें इस बात की इजाज़त देता है और एज अ वुमेन इम्पॉर्टेंट है हमारे लिए कि हम हिजाब को कैरी करें। फोर्स तो नहीं किया जाता, बहुत शाइस है ये, और मतलब एम्पावरमेंट आती है, हम जो हमारा हम अपने आप को सिक्योर फील करते हैं हिजाब में। हिजाब औरत के लिए जो है वो पर्दे का बाइस है, और इस्लाम में भी है कि औरत को हिजाब करना चाहिए। तो अल्लाह ताला ने जब हम हुक्म दिया औरत को पर्दा करने का, तो ये हमारे लिए ज़रूरी है कि हम पर्दा करें, और ये पहन के हम सिक्योर ज़्यादा फील करते हैं। मैं ये समझती हूँ कि फोर्स हमें करना भी चाहिए, गर्ल्स को ही फोर्स करना चाहिए, ख़वातीन को, ये पेरेंट्स को घर में फोर्स करना चाहिए कि वो पर्दा करवाएं अपनी बच्चियों को और ये प्रमोट करें। हिजाब हर लड़की के लिए बहुत ज़रूरी है, लेकिन
دیکھیں ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں وہاں پہ لڑکے بھی ہمارے ساتھ ہی ہوتے ہیں، یونیورسٹی میں ہم سب ساتھ ہی کرتے ہیں. تو حجاب کا کیا آنا اٹس لائک آپ اپنے اوپر ایک پروٹیکٹیو لیئر لے کے آتے ہیں جس سے بری نگاہوں سے آپ بچیں. اوبویسلی اس اور چوائس میرے گھر والوں نے تو مجھے کبھی نہیں کہا کہ آپ حجاب کر کے جائیں گے اس طرح سے، کیونکہ میں اس میں پروٹیکٹیو فیل کرتی ہوں اور سیف لگتی ہوں، سیف فیل کرتی ہوں، اس وجہ سے میں حجاب کر کے. لڑکیاں وہ فل کورڈ ہے، لڑکے کو لڑکا اسے دیکھے گا بھی تو اس کے دل میں کوئی برا خیال نہیں آئے گا، تو اس وجہ سے معاشرے میں برائی نہیں پیدا ہوگی. ایک مائنڈ سیٹ یہ بن چکا تھا پچھلے کچھ سالوں میں کہ جو لوگ حجاب کرتے ہیں، جو لوگ سر ڈھانپتے ہیں، جو نقاب کرتے ہیں، وہ کوئی پسماندگی کا شکار لوگ ہیں، وہ پینڈو قسم کے لوگ ہیں. تو یہ کسی بھی طرح کی کوئی رکاوٹ نہیں ہے. آپ کا حجاب، آپ کا نقاب آپ کو کانفیڈینس دیتا ہے. دیکھیں ہمارے معاشرے میں حجاب کو بالکل ترجیح نہیں دی جاتی، جبکہ اس کو بہت زیادہ ترجیح دینی چاہیے. حجاب کو یہ ضروری قرار دینا چاہیے. اگر حجاب کی بات آئے تو یہ ہماری اپنی چوائس ہے، اگر حیا کی بات آئے تو یہ بھی ہماری اپنی چوائس ہے. فیملی جتنا مرضی فورس کر لے، ہم کچھ جب تک ہماری اپنی مرضی نہیں ہوگی ہم کچھ نہیں کریں گے، کیونکہ موسٹ آف دی کیسز میں ایسا ہوتا ہے فیملیز فورس کرتی ہیں. تو میرا خیال ہے کہ فورس کرنے سے زیادہ اگر وہ اپنی تربیت پہ ٹائم دے، اگر وہ تربیت پہ فوکس کریں کہ ہمیں تربیت بچے کی کرنی ہے، صحیح اور غلط میں فرق، تو پھر ان کو فورس کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. کہ میں حجاب میں بہت پروٹیکٹیو فیل کرتی ہوں، الحمدللہ میں بہت پروٹیکٹیو ہوں حجاب میں. کیونکہ اگر ہم ایک دیکھیں نا، ایک کینڈی کو بھی دیکھیں تو اس کے اوپر سے جب اس کا کور اتار دیا جاتا ہے تو بہت سی مکھیاں، بہت سی انسیکٹس اس کے قریب آ جاتے ہیں، کیونکہ اس ٹائم پہ پروٹیکٹیو نہیں ہوتی. آپ کو محفوظ کرنے کے لیے اپنے آپ کو کور رکھنا چاہیے، کیونکہ جب انسان کور ہوتا ہے نا تو وہ بہت سی برائیوں سے بچ جاتا ہے. تو ناظرین، آج ہم نے بات کی حجاب کے موضوع پر. ہم نے حجاب کو ڈسکس کیا، اس کی اہمیت کو، اس کی افادیت کو. آج کے سیگمنٹ کو رکھنے کا مقصد یہ تھا کہ ہم نہ صرف حجاب کی اہمیت پہ بات کریں، اس کی امپورٹنس کے ساتھ ساتھ ہم ویسٹرنس کو بھی یہ پیغام دیں کہ حجاب نہ صرف ایک مسلم عورت کے لیے ضروری ہے، نہ صرف ایک مسلمان خاتون کے لیے ایک فریضہ ہے، بلکہ یہ نان مسلم وومن، بلکہ ہر قسم کے ریلیجن سے تعلق رکھنے والی خاتون، ہر قسم کے مذہب سے، ہر قسم کی سوسائٹی سے، نسل سے تعلق رکھنے والی عورت کے لیے حجاب کتنا ضروری ہے. اور اگر بات آئے مذہب اسلام کی تو قرآن پاک کی سورہ احزاب کی آیت نمبر 29 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے نبی اپنی بیویوں، صاحبزادیوں اور مسلمانوں کے بیٹوں سے کہہ دیجیے کہ جب وہ باہر نکلیں تو اپنے اوپر چادریں جھکا لیا کریں. تو ظاہر سی بات ہے کہ ہمارے مذہب میں بھی اس بات کو بڑا زور دیا گیا ہے پردے پہ اور حجاب پہ. اور اسی طرح اگر ایک کپڑے کا ٹکڑا اگر کعبہ پہ ہو تو غلاف کعبہ ہے، اگر قرآن پاک پہ ہو تو غلاف قرآن ہے، اور اگر عورت پہ ہو تو عورت کی زینت، خوبصورتی اور سیکیورٹی کی وجہ ہے. آپ نے دیکھا لوگوں کے ویوز جانے، ہر ایک اب اس حقیقت کو جان چکا ہے کہ نقاب، حجاب، ہمارا پردہ، ہمارا سر ڈھانپنا ہماری ترقی کی راہ میں رکاوٹ نہیں ہے. لوگ اس طرف آتے چلے جا رہے ہیں، کوئی دکاندار ہو یا دکان پہ شاپنگ کرنے والا، کوئی بڑے آفس میں کام کرنے والی خواتین کے ساتھ ڈیل کرنے والا ہو، یا پھر کسی راہ گزر پہ چلتی پھرتی خواتین سے کسی بھی معاملے میں ڈیل کرنے والا. سب یہ مانتے ہیں کہ جو خواتین باحجاب ہوتی ہیں وہ ان کے لیے قابل عزت ہوتی ہیں. ان کے گرد انویزیبل سا ایک حصار ہوتا ہے جو لوگوں کو مجبور کر دیتا ہے کہ وہ اپنی نگاہیں جھکا کر رکھیں، وہ اپنے آپ کو ان سے دور رکھیں. یقیناً شیطان بھی دور بھاگ جاتا ہے اور ہم خود بھی محفوظ رہتے ہیں. 14 فروری حجاب ڈے ضرور منائیے، گلاب نہیں حجاب دیجیے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.